बेकार खून करे बाप बेका मेरी ये कार्य समूह करे
उसका मंजूर है शर्त की कातिब हूँ मैं मुझको मरगूब है बात की रागी हूँ मैं मुझको इल्जाम है काम की वाजिब हूँ मैं इससे कुछ फेल नहीं तुमको है मुझसे मतलब शर्त ये लिख लो रखो दावा धर्म से मतलब अच्छा तो आप थोड़ी देर ठहर कर आए मैं रुपया और तमस्सुक तैयार कराता हूँ साफ साफ कीजिए जनाब दो चार श्लोकों में करता हूँ सारी दास्तां बयान
रो लगाकर धान फटाफट कर काटे मियां जी जी से भूसर भूसी तेरा सुना बेकरार कर दे लगाओ पर तुमको कलंक दिखा ये दुख्तर एक दिन फरार कर दे अगर तेरे संसार भी नसीहत को नहीं तो भी कौसर नवाशन रवाना वाशन जो दौलत लेकर तो शहर भर में पुकार कर दे अगर पाचन सीरे कस्बे चकना तो भी घर में कभी न मान समझ यू मेरो सुड़ तो कहो कैसी बेटा बाहर कर दे कहो क्या समझे अरे तो कुछ नहीं समझे अच्छा तो और सुनो मिसाले दीवाना फिरे तो उठाओ झूला समझे चंपल न सर पे तेरे गुलाब आशन तन टांगों में इजार कर कहो क्या समझे खाक वाला समझाओ क्या समझे हजार मरतबा कह क्या रहे तो हमें नहीं आती खुदा जाने मैं हूँ गवार या तुम हो देहाती अभी जरा इस सुबह का नाम है गड़बड़ झाला संस्कृत की नानी और फारसी की खाला इसको एक बड़े आलिम ने निकाला एक श्लोक के माने समझाता हूँ फर्ज करो कि मेरी रास मकर है तो ये हुआ कि मेरी सारी उम्र इसी झाई झापे में निकल जाए और तो और मकर राज अपना मकर दिखाए अरे क्या बात है मुजम्मी साहब ये तो देखिए मेरी रास तुम्हारी रास सत्यानाश है हाजी हजरत ये क्या फरमाते हैं ये तो बहुत बुरी बात है हाजी ये सत्यानाश और वो सत्यानाश तो चौपट स्थान है जिसके पीछे से आपको बड़े बड़े सुखों का लाभ है पीछे से 12 बजे के बाद हाँ जनाब ऐसी कोई बात हो तो इस बला से नजात हो हाजी बला से नजात दिलाना तो मेरा ही है काम एक रात होगी हलकान फिर सुबह को सफाजट मैदान ना दर्द ना दुख चार फुट सरमो सुभान अल्लाह सफाजट मैदान तारीफ क्या बया हो जिशान आप है इस वक्त के लुकमान आप है हम क्या है जो कुछ है वो आप अच्छा तो है रोशन जमीन सफाजट मैदान वाली तदबीर सुरमिया यहाँ से पूरब की तरफ है एक मंदिर अजब अजब करामात है उस मंदिर के अंदर आज रात इस लड़की को वहाँ ले जाओ कल सुबह को निकालो फिर मेरी करामात देखो भालो हाथ मानो मगर मियाँ भूलना नहीं जी मैं कुछ भूलने वाला हूँ सब काम बजा लाया तो मेरा नाम शायद चलो तब तो किस्सा ही है पास अब हम यहाँ से चले तुम रोना अपनी किस्मत के मंदिर पर नुजुमी साहब आप फिर कभी तशरीफ लाइएगा आप हमारी हवा भी ना पाइएगा वकीलों ने अभी से जोर बांधा है बात हटो मैं मंत्र फूकता हूँ फूको फूको हाँ छोकरी हम रात को आएंगे तुझे भगा कर ले जाएंगे तू कुछ घबराना नहीं फूको फूक दिया चलो आंखें बंद करो हाथ उठाओ कहो देवी माता मन की मंशा पूरी कर दे भगम भगा भगा तू जा करके तेरे मंदिर चले जाऊँ भगम भगा ऊंट पे टांगा गुंजा ऊंट गुंजा टांगा ऊंट पे टांगा वो चलानम अगड़म बगड़म सबम सबा अगड़म बगड़म सबम सबा देखो मियाँ उसकी तबीयत कैसी है नुजुमी साहब अब तो इसकी तबीयत बिल्कुल ठीक है हाँ जी खुदा ने चाहा तो कल सुबह तक बिल्कुल ठीक हो जाएगी तो मैं भाई तैयारी करता हाय मम्मा किलाने तिलिस्मो वाला आयबाल
जिसको सलातीन खजाने में जमा करते करते मर गए, जहां से गुजर गए मगर खाली हाथ पेश अदालत गए। बेगुनाह पर जो सितम करते थे सोने के लिए, जल बसे जेरे तभी खाक पे सोने के लिए। अरे तुफ है मालो दौलत जिसके लिए एक दूसरे की गुलामी करे और फिर उसी दौलत के लिए नमक हरामी करे। और ये चांदी सगे जर बिरादर शिकाल, इसका भी यही हाल, दोनों की एक मिसाल। चांदी से सोना, सोने से चांदी, लौंडी से गुलाम, गुलाम से बांदी। वो की जाहिर में चमक उसकी बहुत प्यारी है, मगर कोई लालच में जो आए तो बड़ी फौरी है। वाह वाह, किस कदर लोहे की फीकी रंगत जो माशूके मसीहा की तरह अपना नक्श जमा रही है, मेरे दिल को लुभा रही है। लो खत्म हुआ इंतहा प्यारी, इसी लोहे के संदूक में आरज़ू हमारी। आपको अख्तियार है, मैं बोल नहीं सकती। लीजिए पूंजी लीजिए और अपनी किस्मत आजमाई कीजिए। खिली दे अक्ल जो बावे मुराद तक पहुंचे, तो एक इली धके रात तक पहुंचे। जानते हो
जाता था, मैं भीख मांग करने जाता था, तो मैं जब अपना पिछला वक्त याद करता है, ऐसे कुछ इसका से दिल को शांत करता है। हम तेरी मेहनत करते थे या तेरी दौलत की चाहत करते थे, अब बेकार है ये नजरानी तेरी, अब कौन करेगा कदरदानी तेरी। जरपरस्त, दौलत जाने से इंसान की जोहरे जाती, पर कोई आफत नहीं आती। क्या मेरी दौलत के साथ साथ तेरा रहम भी खो गया, जो तू यो संग दिल बेरहम हो गया। अब तेरे एहसान को देखे या अपने इस नुकसान को देखे। अफसोस, जमाने में नहीं कोई किसी का, रंज में दुश्मन है जो साथी है खुशी का। मेरा है मुझे गम, ले अजब हाल है जी का, है लाले दिल वक्त है फरियाद रसी का। क्यों और तू की तरह रोता है, अपनी जान खोता है, अब पछताने से क्या होता है। सदा दौरे दौरा दिखाता नहीं, गया वक्त फिर हाथ आता नहीं। खुदा तुझे भी इन तकलीफों में गिरफ्तार करे, तू भी मुसीबतों का एतबार करे। अरे काहे का गिरफ्तार करे, खड़े जाओ, ले जाओ इसको।
جہاں تک غور کیا حضور نے اس سنگل کو نرم کرنے میں اپنی زبان اور دماغ کو بہت تکلیف پہنچائی پر اس سنگل پر کسی قسم کا کوئی اثر نہیں ہوتا اب میں اپنا صبر اس کے جبر کے مقابل میں پیش کرتا ہوں اور اس کا ظلم و ستم سہنے میں زبان سے اف تک نہیں کروں گا جاؤ کوئی اس یہودی کو عدالت میں حاضر کرو حضور انہیں کب سے عدالت کے دروازے پر کھڑا ہے دیکھیے وہاں پہنچا شاید تمام زمانہ جانتا ہے اور میں بھی اس بات کا خیال کرتا ہوں کہ تم اپنی یہ ہٹ اس وقت تک قائم رکھو گے جب تک اس مقدمے کے پورے ہو جانے کا زمانہ کہیں نہیں آ جاتا اگر اس غریب سوداگر کے نقصانوں کی طرف ہی غور کیا جائے نا تو وہ بھی اس کی کمر توڑ دینے کے لیے کچھ کم نہیں ہے بس میں امید کرتا ہوں کہ تم مجھے اس کا جواب بڑی نرمی اور سہولیت سے دو میں حضور کو اپنے ارادے سے آگاہ کر چکا ہوں اور میں نے اپنے پاس دین کی قسم کھائی ہے جس کے جسم کا ہاتھ سے گوشت کاٹ لوں گا اگر آپ اسے دلوانے میں انکار کریں گے تو اس کی بدنامی حضور کے قانون کے سر اور اس شہر کی آزادی پر ہے آپ مجھ سے یہی دریافت کرنا چاہتے ہیں نا کہ میں اسے گوشت کا کیا کروں گا لیجیے میں جواب دیتا ہوں فکر کیجیے کہ کسی موزی جانور نے میرے گھر میں سر اٹھا رکھا ہو اور میں اس کے لیے 20,000 روپے خرچ کر ڈالوں تو مجھے کون منع کر سکتا اب تو آپ کا جواب ملا اگر اس کا گوشت کسی انسان کے غذا نہیں تو بھا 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 میرے کتے کے کام آئے گا اب تو آپ کو جواب ملا او بے رحم کے جواب جس سے تو اپنے سن کو جائے چلاتا ہے کوئی جواب نہیں ارے آپ کی خوشی کے لیے جواب دینا فرض نہیں تیرے 6,000 روپے کے عوض یہ 12,000 روپے موجود ہیں اگر اس 12,000 روپے کا ہر ایک روپیہ 12 حصوں میں تقسیم کر دیا جائے اور ہر حصہ 1 روپے کے برابر ہو تو بھی میں روپیوں کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھوں گا مجھے تو صرف تمسک کی شرط پوری کرنا منظور ہے یہ مجھے ملے گا یا نہیں یہ سب کچھ سچ ہے مگر تجھے تیرے روپیوں سے بہت کچھ زیادہ مل رہا ہے تو تجھے کس بات کا عذر ہے میں قسم کھا چکا ہوں اور قسم کھانے کا گناہ اپنے سر کیوں کر لے سکتا ہوں اور اگر مجھے تمسک کی شرط پوری کرنا ہی منظور ہو تو آپ مجھے کس قاعدے سے منع کر سکتے ہیں میں خیال کرتا ہوں کہ یہ مقدمہ کسی اور روز ہی اٹھا رکھو بہتر ہوگا کہ تم یہ مقدمہ قیامت پر اٹھا رکھو سنو میں ایک وکیل کا مہر ہوں جو شیری کی جانب سے زار کے مقدمے کی پیروی کے لیے مصر سے بھیجے گئے ہیں کیا ہوتا ہے بلائیے ضرور بلائیے میں آپ کے آنے پر خوشی ظاہر کرتا ہوں آپ کی مہربانی مگر یہ تو کہیے کہ ان میں سے کون شخص مدعی اور کون شخص مدعی ہے زار شائل ہو سامنے آؤ کیا آپ ہی کا نام شائلوک ہے؟ جی ہاں میرا نام شائلوک ہے واقعی عجیب پیچیدہ مقدمہ دائر کر رکھا ہے جس کا فیصلہ کرنے میں جج صاحب کو بھی کھڑی شاید تھی اور کیوں سے آپ آگے ان کے پیشے میں پھنسے ہیں جی ہاں حضور مجھے پر ان کا بار ہے میں نے جہاں تک غور کیا ہے اس مقدمے کی بنیاد بہت پیچیدہ ہے شاید آپ کو اس تمسک کے لکھنے سے انکار ہوگا جی نہیں بے شک اقرار ہے میں انکار کیسے کر سکتا ہوں ایسا ہی ہے تو مدعی رحم کرے اور دعوے سے جان بچائیں گے مگر افسوس آپ نے بھی وہی پرانا دکڑا دہرانا شروع کر دیا ارے صاحب رحم کو چھوڑ کر کوئی نئی بات بیان کیجیے نہیں ساتھ لایا جو لاکھوں پہ بلا رکھو تاکہ وہ اس کا خون بن کر دے کیونکہ زیادہ
कानून में लिखा है तमस्सुक में? हाँ लिखा तो नहीं, लेकिन इतना सुलूक जो तुम इसके साथ करोगे तो तुम्हारी नेकनामी होगी। मुझे ये नेकनामी लेना मंजूर नहीं। मैं ताज्जुब करता हूँ कि जिसने मिस्र से यहाँ आपको वगैरह वकालत भेजा उसने आपके साथ एक जर्रा रवाना नहीं किया। आप याद दिलाना भूल गए होंगे। क्या तुम
नाम का है? तू कौन है? मैं वही तेरी जान का मलिक उन्मौत नुजूमी हूँ। नुजूमी? ओ नुजूमी तेरा सत्यानाश हो। देख कैसा सफाचट मैदान कर दिया। वो तो क्या कहता था, ओम ओम सपम सपम। अरे अब तेरा धंधा रोजगार तो सब बंद हो गया, अब तू क्या करेगा? जा नाके पर बैठ कर कद्दू के बीज बेच कर। अफसोस, ये मैं बैठे बिठाए किस आफत में मुब्तला हो गया। दस्तावेज मेरे पास भेज देना, दस्तखत करने में जरा भी उजर ना करूंगा। मुमकिन है कि अगर और थोड़ी देर और यहाँ ठहरा तो मैं दीवाना हो जाऊं।